अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। खुश आमदीद हमारे यूट्यूब चैनल में। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जज़ाकुमुल्लाह खैरा। इंशाअल्लाह आज हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 143 से लेकर 147 तक तिलावत करेंगे। पहले मैं तिलावत करूँगा, उसके बाद आप भी मेरे साथ हर्फ बाई हर्फ पढ़ेंगे। हमारे साथ जुड़े रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़द नरा तक़ल्लुब वजहिक फ़िस्समाइ फ़लनुवल्लियन्नक क़िब्लतन तर्ज़ाहा फ़वल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम वहैथुमा कुन्तुम फ़वल्लू वुजूहकुम शत्रह वइन्नल्लज़ीन ऊतुल किताब लयअलमून अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम वमल्लाहु बिगाफ़िलिन अम्मा यअमलून। वलइन अतैतल्लज़ीन ऊतुल किताब बिकुल्लि आयतिन मा तबिअू क़िब्लतक वमा अन्त बिताबिअन क़िब्लतहुम वमा बअदुहुम बिताबिअन क़िब्लत बअद वलइन इत्तबअत अहवाअहुम मिन बअदि मा जाअक मिनल इल्मि इन्नक इज़न लमिनज़ ज़ालिमीन। الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين। अब आप भी पढ़ लीजिए। قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق
وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. جزاكم الله خيرا أحسن الجزاء. السلام عليكم ورحمة الله.